तो आइए बिला किसी तमहीद ताखीर के अब प्रोग्राम का बाज़ाब्ता आगाज किया जाए। तो आइए हम भी उन्हीं आयाते कुरानी और कलामे जावेदानी से मजलिस का नूरानी आगाज करें, जिसके लिए मेरी नजर इंतखाब एक ऐसे कारी पर है जो अपने जबान की लताफतो पाकीज़गी, लहजे के सोदो गुदास और अछूते अंदाज के ज़ेरो बम से कानों में रस घोल देता है। मेरा इशारे कलाम हजरत मौलाना हाफिज़ो कारी मोहम्मद अबू ज़र साहब कासमी दामत बरकातुहुमुल आलिया, उस्ताद शोबे तजवीद मदरसा अरबिया मंबाउल उलूम खैराबाद से है कि हजरत वाला तशरीफ लाएं और कुरान करीम की तिलावत से मजलिस को मुअत्तर व मुजल्ला फरमाए। इस शेर के साथ महफिल की इब्तिदा है कुरान मजीद से, महफिल की इब्तिदा है कुरान मजीद से, रहमत के फूल बरसेंगे जिक्र सईद से। कुरान की तिलावत हो खामोश हो दीवाने, कुरान की तिलावत है खामोश हो दीवाने, बरसेगी यहाँ रहमत किस किस पे खुदा जाने। हजरत कारी साहब माइक पर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अंफुसकुम व अहलीकुम नारा। वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारतु अलैहा मलाइकतुन ग़िलाज़ुन शिदाद। अलैहा मलाइकतुन ग़िलाज़ुन शिदादुन ला यअसूना अल्लाह मा अमरहुम ला यअसूना अल्लाह मा अमरहुम व यफ़अलूना मा युअमरून। या अय्युहल्लज़ीना कफ़रू ला तअतज़िरुल यौम। इन्नमा तुजज़ौना मा कुन्तुम तअमलून। या
يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط
فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله